बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, हिट स्टोरी के साथ मैं हूं शमशाद मांगट। नाजरीन, दो बड़ी खबरें हैं। एक तो बाजवा साहब की वर्दी उतारने से पहले जो वफाकी हुकूमत है उनका रद्द अमल बड़ा खौफनाक आया, फिर ऐवान सदर का भी रद्द अमल बहुत खौफनाक है, वो भी आपको बताना है। और बाजवा साहब जो हैं वो गुज़िश्ता रात ज़्यादातर गिले शिकवे ही करते रहे हैं। उनके करीबी दोस्तों को कहना कि उनको हुकूमत से भी गिले थे और पीटीआई से भी गिले थे, क्योंकि दोनों के साथ उनकी मेहरबानियाँ थी, लेकिन दोनों की मंजी पीढ़ी भी उन्होंने ठोकी थी। लिहाजा गिले तो उनके बनते हैं, लेकिन गिला उनको करना भी नहीं चाहिए, क्योंकि जब तक उनके जिस्म पे वर्दी मौजूद रही, मंजी पीढ़ी वो सबकी ही ठोकते रहे। एक तो ये आपको बताना कि उनको गिले शिकवे क्या है, और दूसरा वफाकी हुकूमत ने क्या रद्द अमल दिया, और इसके अलावा अवान सदर से क्या उनके खिलाफ रद्द अमल आया। और फिर नाजरीन, आपको यह भी खबर देनी है कि बाजवा साहब रिटायरमेंट से पहले, वर्दी उतारने से पहले 72 घंटे क्या कोशिशें करते रहे, और उनकी कोशिशें वो कामयाब हुई या नहीं। लेकिन नाजरीन, कल जब से छड़ी पकड़ाओ तकरीब हुई थी, छड़ी बदलाओ बल्कि तकरीब जो मुनक्कद हुई थी, उस हवाले से ये इंतज़ार किया जा रहा था कि पीटीआई के चेयरमैन इमरान खान साहब का क्या रद्द अमल आएगा। मेरा ख्याल है 24 घंटे उनका रद्द अमल नहीं आया, तो अवाम बड़ी बेचैन थी कि पीटीआई के चेयरमैन ने क्यों रद्द अमल नहीं दिया। आज उन्होंने रद्द अमल तो दिया है, और बड़ा, इसको कह लें कि बड़ा ज़बरदस्त रद्द अमल है, बल्कि इसको रद्द अमल ही कहें आपने। अगरचे उन्होंने मुबारकबाद दी है नए आर्मी चीफ साहब को भी, और जनरल साहिर शमशाद साहब को भी उन्होंने मुबारकबाद दी है, लेकिन उन्होंने ये कहा है अपनी मुबारकबाद के नीचे जो उन्होंने कैद आज़म का जो कोट किया है, जो उनका जो जुमला 14 अगस्त 1947 को जनाब मोहम्मद अली जिन्ना ने जो मुसल्लह अफवाज से खिताब करते हुए कहा था, वो बड़ा मानी खेज है। और इस मौके पे जो इमरान खान साहब ने कहा है, तो 14 अगस्त 1947 को कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने मुसल्लह अफवाज से खिताब करते हुए कहा था कि मुसल्लह अफवाज और पाकिस्तान के अवाम की खादम है, और कौमी पॉलिसी बनाना ये इनका काम नहीं बल्कि ये सिविलियन का काम है, और उनका काम सिर्फ ये है कि जो उनको जिम्मेदारी सौंपी जाए वो वही काम करें। ये अपने ट्वीट के साथ जनाब इमरान खान ने अपने रद्द अमल के साथ ये जोड़ा है। लेकिन जो उन्होंने अपना ट्वीट लिखा है, उस ट्वीट में भी उन्होंने अपने दिल की भड़ास निकाली है। अगरचे शुरू में उन्होंने कहा है कांग्रेचुलेशंस, कहा है कि मुबारकबाद, लेकिन साथ साथ उन्होंने ये भी कहा है कि मुझे उम्मीद है कि नई मिलिट्री क़यादत जो है वो गुज़िश्ता 8 माह के दौरान कौम और रियासत के दरमियान जो फुकदान पैदा हुआ है, जो इत्मीनान का फुकदान पैदा हुआ है, उसको कम करने की भरपूर कोशिश करेंगे। इसमें तो कोई शक नहीं है कि फुकदान तो पैदा हुआ है कि बाजवा साहब के जो आखिरी 8 माह थे, यही कह लें कि जो आखिरी 8 ओवर थे बाजवा साहब के, वो बड़े ही बुरे गुजरे हैं, और उसमें कौम का इत्मीनान जो है मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से बुरी तरह मजरूह हुआ है। तो इमरान खान साहब ने भी इसी की तरफ तवज्जो दिलाई है, और साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि रियासत की मजबूती अवाम से जुड़ी हुई है, और इसमें भी कोई शक नहीं है। तो जनरल आसिम मुनीर साहब पे ये सारी जिम्मेदारियां हैं, और कहा जा रहा है कि आसिम मुनीर साहब ये सारी तवक्कुआत पूरा करेंगे, और कौम ने भी उनसे काफ़ी ज़्यादा तवक्कुआत बांध ली हैं। उम्मीद है कि आसिम मुनीर साहब इन तमाम तवक्कुआत को पूरा करेंगे, और बाजवा साहब की तरह 6 साल मुसलसल सियासत नहीं करेंगे। और बाजवा साहब का तो आलम यह था कि आप वो ये समझने लगे थे कि वह अफवाज पाकिस्तान के आर्मी चीफ कम है, पीर ज़्यादा हैं, इसलिए उन्होंने कहा कि अब हमने ये तय कर लिया कि फौज सियासत में हिस्सा नहीं लेगी। और ऐसा नहीं है, जो नई क़यादत आई है वो अपने अहम फैसले करेगी, और उनको पता है कि उन्होंने कहाँ तक किस चीज़ में हिस्सा लेना है या नहीं। और दूसरा नाजरीन, आपको ये भी बता दूं कि बाजवा साहब की वर्दी अभी उतरी भी नहीं थी कि वफाकी कबीना का एक ग्रुप जो है वो आज़म नज़ीर तारड़ साहब के घर गया और उनको मुबारकबाद दी कि जनाब आपने जो इस्तीफ़ा दिया था वो इस्तीफ़ा कबूल नहीं किया गया है, और दोबारा आपसे हल्फ लिया जाएगा, और दोबारा उनसे जनाब अली उनको उनके अहदे पे, वफाकी वज़ीर कानून के अहदे पे उनको बहाल कर दिया गया था। तो नाज़रीन, ये रद्द अमल था वफाकी हुकूमत की तरफ से। तो नाज़रीन, देख लें इक़्तिदार जब बदलता है तो फिर लोग किस तरीके से आंखें बदलते हैं। इसी तरह बाजवा साहब थे, बाजवा साहब को खुद मियाँ नवाज शरीफ ने आर्मी चीफ मुकर्रर किया था, लेकिन फिर आपको याद रखना चाहिए कि बाजवा साहब ने फिर पनामा पेपर्स का जो डंडोरा पीटा गया था, खुद इमरान खान साहब ने एक दफ़ा कंटेनर पे खड़ा होकर कहा कि अगर बाजवा साहब स्टैंड ना लेते तो पनामा पेपर किस्सा माजी बन जाते। लेकिन फिर बाजवा साहब को सब्र नहीं रहा, बाजवा साहब को एक तरफ से ही गन्ना चूसना चाहिए था वो, लेकिन दोनों तरफ से गन्ना चूसने के आदी हो गए थे। अब उन्होंने पहले तो मुस्लिम लीग नून की मंजी पीढ़ी ठोकी, और फिर पीटीआई जब इक़्तिदार में आ गई तो ये भी अब किसी से ढकी छुपी बात नहीं है कि फिर पीटीआई के साथ जो कुछ हुआ, और अब तक पीटीआई जो है वो अपने जख्म चाट रही है। लेकिन नाजरीन, आपको ये भी बताना जरूरी है कि 72 घंटे पहले, अपनी वर्दी उतारने से पहले
باجوہ صاحب کیا کوششیں کرتے رہے. باجوہ صاحب نے ایک کوشش کی کہ ایوان صدر فون کیا، انہوں نے جناب علوی صاحب کو فون کیا، انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب سے میری بات کروا دیں، لیکن علوی صاحب نے ہمیشہ کی طرح کہ وہ ان کو میٹھی گولی دے دی، ہومیوپیتھی گولیاں دے کے ان کو کہا کہ میں بات کرتا ہوں، لیکن پھر جواب نہیں دیا انہیں کہ عمران خان صاحب کیا کہتے ہیں. جب کافی دیر تک ان کو فون نہ آیا تو انہوں نے اپنے ایک اور ریٹائرڈ جرنیل کو، ساتھی کو فون کیا تو ان سے کہا کہ عمران خان صاحب سے میری بات کروائیں. تو ظاہر ہے انہوں نے لازمی طور پہ کہا ہوگا کہ میں کوشش کرتا ہوں، چونکہ وہ ریٹائرڈ جرنیل جو ہیں وہ عمران خان صاحب کے کافی قریب ہیں، لیکن ادھر سے بھی جواب نہیں آیا. پھر ایک اور ریکٹ استعمال کیا باجوہ صاحب نے، چونکہ ابھی وردی اتارنے میں کچھ گھنٹے باقی تھے، لیکن عمران خان صاحب کی طرف سے کوئی جواب نہیں آیا. تو واقفان حال بتاتے ہیں کہ باجوہ صاحب دراصل جیسا کہ انہوں نے کل اپنے خطاب میں بھی کہا کہ میں اب گمنامیوں میں چلا جاؤں گا، لیکن میرا یہ ذاتی خیال ہے کہ پی ٹی آئی کے جو ٹائیگرز ہیں اور ان کی ٹائیگرس جو ہیں وہ باجوہ صاحب کو گمنامی میں نہیں جانے دیں گے. آپ کو پتہ ہے کہ یہاں سے پلیٹ لیس کے کمی کے حوالے سے میاں نواز شریف چلے گئے تھے باہر، لیکن جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں انہوں نے کبھی بھی کوئی موقع ان کو نہیں دیا کہ وہ گمنامی میں چلے جائیں یا سکون سے وہ ایمن فیلڈ کے جو فلیٹ ہیں ان میں بیٹھ کے زندگی گزاریں. حتیٰ کہ وہ یورپ چلے گئے تو وہاں بھی پیچھے پیچھے ان کے لوگ جو ہیں پی ٹی آئی کے وہاں پہنچ گئے. اور باجوہ صاحب یہ چاہتے تھے کہ عمران خان صاحب سے ایک کٹسی کال ہو جائے، ان کو یاد کروائیں کہ جناب ہم نے بھی کسی دور میں آپ پہ مہربانی کی تھی، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو. لیکن عمران خان صاحب کو تازہ تازہ زخم لگے ہوئے ہیں، لہذا انہوں نے وہ کال اٹینڈ نہیں کی. لیکن میں نے اپنے گزشتہ ویلاگ میں بھی آپ کو بتایا تھا کہ باجوہ صاحب نے فی الحال جی ایچ کیو کے بالکل قریب 5 کنال کی کوٹھی میں رہنے کا فیصلہ کیا ہے، تاکہ ان کو نہ صرف بھٹو کی چاپ سنائی دیتی رہے بلکہ آرمی کی گاڑیاں بھی آتی جاتی دکھائی دیتی رہیں، تاکہ ان کے دل کو حوصلہ رہے کہ ابھی وہ آرمی کے ساتھ ہیں. البتہ جب وہ یہاں سے نکلیں گے، لندن جائیں گے، بیلجیم جائیں گے یا یورپ کے کسی بھی ملک جائیں گے، پھر ہو سکتا ہے وہاں پہ جو پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں وہ اپنا رد عمل کو شو کریں گے، کیونکہ ایسا ہو نہیں سکتا. تو ناظرین، یہ میری پیشن گوئی کہہ لیں یا میری خبر کہہ لیں کہ باجوہ صاحب چاہیں گے بھی تو گمنامی کی زندگی نہیں گزار سکیں گے. اس کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ انہوں نے بیک وقت پاکستان کی تمام سیاسی جماعتوں کے ساتھ کھل کر سیاست کی، اور حتیٰ کہ آخری وقت تک وہ سیاست کرتے رہے اور قوم کو درس دیتے رہے کہ افواج پاکستان کو اب سیاست سے دور رکھا جائے گا، لیکن ایسا نہیں ہے. وہ سیاسی رابطے بھی کرتے رہے، اور پھر پی ٹی آئی کے ساتھ ان کی سیاست کا ایک الگ موضوع تھا، اس پہ لوگ کتابیں لکھیں گے. نون لیگ کے ساتھ ان کا ایک الگ موضوع تھا، اس پہ بھی کتاب بنتی ہے، لکھنی بھی چاہیے. اور پھر پیپلز پارٹی کے ساتھ ان کا جو رویہ تھا وہ ایک الگ ہے. پھر مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ آپ کو پتہ ہے کہ وانا سے شروع ہوتے تھے، روتے پیٹتے اسلام آباد تک آتے تھے کہ مجھے میری ہی سیٹ پہ ہرا دیا. وہ بھی گلہ باجوہ صاحب سے ہی کرتے تھے. پھر بلوچستان کے جو اہم پارلیمنٹیرین ہیں مرحوم حاصل بزنجو تو سریعام کہا کرتے تھے کہ باجوہ صاحب ہماری نہیں چلنے دیتے. تو ناظرین، یہ ساری صورتحال ہے، تو اس لیے باجوہ صاحب گمنام زندگی چاہتے ہوئے بھی نہیں گزار پائیں گے. عمران خان صاحب کا رد عمل بھی آ گیا باجوہ صاحب کے جانے کے بعد، اور نئے آرمی چیف کے آنے کے بعد وفاقی حکومت کا بھی آ گیا اور ایوان صدر کا بھی آ گیا. اب دیکھتے ہیں کہ باجوہ صاحب کی زندگی آنے والے دنوں میں کیسی گزرتی ہے. شمشاد مانگڑ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.